ईगो एक ऐसी चीज़ है जो किसी भी इंसान से कुछ भी करवा सकती है। अगर इंसान इसका गलत इस्तेमाल करे तो वो अपने रिश्तों से दूर हो सकता है, अपनी ज़िंदगी में नाकाम हो सकता है। सीधे से लफ्ज़ों में बोलूँगी, लेकिन अगर इसका पॉजिटिव इस्तेमाल किया जाए सीधे रास्ते के लिए तो ज़िंदगी में कामयाबी भी हासिल हो सकती है और ऐसे रिश्तों से छुटकारा भी हासिल कर सकता है इंसान। हाँ, जो इसके लिए सिर्फ एक जहर का बायस बनते हैं, वो किसी तरह आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। वीडियो पर आ चुके हैं तो मुकम्मल मेरा साथ दीजिएगा और कमेंट करके अपनी राय भी दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। आई हो मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र है, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, आप लोगों के साथ की वजह से, आप लोगों की दुआओं की वजह से। तो वीडियो में आप वही रूटीन देखेंगे, कटिंग और स्टिचिंग। साथ साथ हम अपना टॉपिक भी डिस्कस करेंगे। टॉपिक की तरफ जाने से पहले जो भी मेरे चैनल पे न्यू है जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन वाले बटन को भी ऑन कर दीजिएगा, ताकि मैं और आप एक फैमिली की तरह रह सकें, अपने मसले मसाइल डिस्कस कर सकें और इनका कोई हल निकाल सकें। तो आज का टॉपिक, कुछ लोगों ने थंबनेल से सोचा होगा कि ये तो नेगेटिव चीज़ है। मैंने पहले भी बोला है कि अगर हम इसका पॉजिटिव इस्तेमाल करें हम अपनी ज़िंदगी में कामयाब भी हो सकते हैं और बहुत से ऐसे रिश्तों से छुटकारा भी हासिल कर सकते हैं जो हमारे लिए सिर्फ तकलीफ़ का बायस बनते हैं। मेरे नज़दीक ईगो का मतलब सेल्फ़ रिस्पेक्ट है, अपनी इज़्ज़त करना, खुद से प्यार करना, खुद को अहमियत देना। चाहे वो किसी भी जगह पे हों, आप ससुराल में, आप मायके में, अपनी ज़ात से ज़्यादा तो आपको कोई रिश्ता अजीज़ नहीं हो सकता। और जब तक आप दूसरों का अहमियत देंगे और ख़ुद को इग्नोर करोगे तो हमेशा तकलीफ़ हासिल होती है। तो मेरे ख़्याल में सबसे पहले खुद से प्यार करें, खुद को अहमियत दें, खुद को इज़्ज़त दें। खुद की सेल्फ़ रिस्पेक्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट है। इसके बाद ही सामने वाला आपकी इज़्ज़त करता है, आपसे प्यार करता है, आपको अहमियत देता है। आप अपनी ज़िंदगी के किसी भी हिस्से में, चाहे ससुराल में, मायके में, कभी भी इस जगह पे मत जाएं जहाँ पे आपकी इज़्ज़त, कभी भी इन लोगों से बात ना करें जो आपको तकलीफ़ पहुँचाते हैं, जो आपको नहीं सुनना चाहते। कभी भी इस महफ़िल में ना जाएं जहाँ पे लोग आपको देख के खुश नहीं होते। ये वो चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ छोटी छोटी हैं जिनको हम इग्नोर कर देते हैं। और ख़ास तौर पे मैं ससुराल वालों का नाम इसलिए लेती हूँ, मुझे अक्सर कमेंट करके भी बोला जाता है ससुराल वाले अगर आपके सुन लें। ये मैं हमेशा कहती हूँ, ज़्यादातर लोग जो कहते हैं ना कि आप बीती जग बीती, जो जग बीती होती है ना वो सिर्फ स्टोरियों में होती है, और जो आप बीती होती है ना वो हमें ससुराल में जाके पता चलती है। वो क्योंकि मायके में हमारे साथ क्लोज़ रिश्ते होते हैं, किसी ने कुछ भी बोल दिया तो हम पलट के इसका जवाब दे देते हैं ससुराल में। इसलिए ज़िक्र करती हूँ कि हमारी ज़्यादातर ज़िंदगी ससुराल में गुजरती है और बहुत सारी बहनें ऐसी हैं जो शादी का 10 साल 15 साल बहुत कुछ बर्दाश्त करती हैं। तो ऐसी जगह पे हर रोज़ आपका इम्तिहान होता है, हर रोज़ आपको आजमाया जाता है, किसी न किसी बहाने से आपको तकलीफ़ देने की कोशिश की जाती है। अगर ऐसी जगह पे भी आप अपनी अना को, अपनी ईगो को मार दोगे ना तो यकीन करें कि लोग आपको वैसे ही ख़त्म कर देंगे, वो अपनी लिस्ट में आपको रखेंगे ही नहीं। तो इसलिए अपनी ज़िंदगी में दुखों से बचने के लिए, रोज़ के इम्तिहानों से बचने के लिए, रोज़ की अदालत से बचने के लिए, रोज़ की तकलीफ़ों से बचने के लिए ज़रा सी अपने अंदर ईगो, अना को रखना बहुत ज़रूरी है। मैंने आपसे पहले भी बोला है कि ईगो आपसे बहुत कुछ करवा सकती है, आपकी गुर्बत तक ख़त्म करवा सकती है। कि अगर आपको लगता है ना कि किसी के आगे मैंने हाथ नहीं फैलाना, तो मैंने अब बहुत सारी ऐसी सिस्टर देखी हैं ज़िंदगी में जो ससुराल में जाके कम में गुजारा कर लेती हैं लेकिन दूसरों के आगे हाथ नहीं फैलाती। ये आपने अपनी ज़िंदगी को मैनेज करना होता है। यकीन करें कि जब एक दफ़ा किसी के आगे हाथ फैला दोगे ना, अपनी छोटी छोटी ज़रूरियात के लिए, मोस्टली जॉइंट फैमिली में यही सिस्टम रखा जाता है कि किसी एक के हाथ में कंट्रोल होता है और सारे घर वाले छोटी छोटी चीज़ों के लिए भी इससे मांग रहे होते हैं। तो ये चीज़ें जो होती हैं ना, ये कहीं ना कहीं आपकी अना, आपकी सेल्फ़ रिस्पेक्ट को ख़त्म कर देती है। अब आप इस चीज़ को किसी भी नज़रिए से देख लें। कुछ लोग होंगे जो इस चीज़ को कमेंट भी करेंगे कि घर में एक सरबराह होता है। मैं ऐसे सरबराह की नहीं बात कर रही, मैं उन लोगों की बात कर रही हूँ जो इनका मकसद सिर्फ दूसरों को नीचा दिखाना होता है। वो इसलिए अपने हाथ में कंट्रोल रखते हैं जहां दूसरे अपनी ज़िंदगी को ठीक से इंजॉय ना कर सके, बहू शोहर के साथ ठीक से ना रह सके, खुश ना रह सके, अपने हाथ में कंट्रोल रखने की कोशिश करते हैं। झूठ बोल के, साजिशें खेल के, कुछ भी करके मैं इन लोगों की बात कर रही हूँ। तो अगर आपने एक दफ़ा अपनी ज़िंदगी का ये असूल बना लिया ना कि मैंने ऐसे नहीं, छोटी छोटी चीज़ों के लिए यानी कि पास जाना, इनके पास जाना, इनसे नहीं मांगना, मैंने ये काम नहीं करना, मैं खुद मेहनत कर लूँगी, मैं कम में गुजारा कर लूँगी लेकिन मैं ये चीज़ नहीं करूँगी,
تو کہیں نہ کہیں آپ ان لوگوں کو پلٹ کے وہ جواب دے رہے ہوتے ہو۔ اگر آپ چلے جاتے ہو تو میں کہتی ہوں کہ آپ ان کو کامیاب کر رہی ہو، پھر کتنے سال تک وہ چیزیں انہوں نے کنٹینیو رکھنی ہیں، یہ نہ آپ کو پتہ ہوتا ہے نہ ان کو پتہ ہوتا ہے، پھر وہ ان کو ان کے مزے کے لیے نہ وہ چیزیں چلتی رہتی ہیں زندگی میں۔ تو میں ہمیشہ یہ چیز کہتی ہوں، کم میں گزارا کر لیں لیکن خود کو قتل مت کریں۔ پھر ایسے رشتہ دار جن کا مقصد صرف آپ کو نیچا دکھانا ہے، آپ نے نوٹ کیا ہوگا ہر خاندان میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کا مقصد صرف اپنی چیزوں کا دکھاوا کرنا، اپنی سٹوریوں سے دوسروں کو نیچا دکھانا۔ کسی کے گھر میں چلے گئے تو میں ایسے برتن میں پانی نہیں پیتی، میں یہ نہیں کرتی، میں وہ نہیں کرتی، کہ کسی کی صفائی کے بارے میں بات کر دی، یہ وہ۔ اگر ایسے رشتہ دار آپ کی زندگی میں ہیں، ایسے لوگ جو ہیں جو ان کا مقصد صرف آپ کو ذہنی تکلیف دینا ہے، کم ملے ایسے لوگوں سے۔ کوئی ضرورت نہیں ہے ایسے لوگوں کے لیے خود کو بدلنے کی، ضرورت نہیں ہے ایسے لوگوں کی وجہ سے اپنی سیلف رسپیکٹ ختم کرنے کی، کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اکثر خواتین اپنی نمائش صرف اس لیے کرتی ہیں کہ وہ آپ کو نیچا دکھانا چاہتی ہے، اور جب آپ اپنے فیس پہ وہ پریشانی لے کے آتی ہیں جو اپنے گھر میں اپنے شوہر کے ساتھ آپ فساد ڈالتی ہیں، یہ کر لیا وہ کر لیا، اپنے گھر کا ماحول خراب کر لیا، تو آپ ایسے لوگوں کو کامیاب کر رہی ہیں جو آپ کو صرف دکھاوا کر کے پریشان کرنا چاہتی ہیں۔ تو ہمیشہ کوشش کریں ایسے لوگوں سے میل جول کم رکھیں۔ اگر وہ آپ کے درمیان آ بھی جاتے ہیں تو صرف ان کی سن لیں، اپنی کم بتائیں۔ ایسے لوگ جو ہوتے ہیں نا وہ خود پسند لوگ ہوتے ہیں، جن کا دل کرتا ہے کہ میرے جو بھی ہوں نا میرے ارد گرد ہوں۔ ایسے لوگوں کو دیکھ کے تکلیف نہ کیا کریں، خود کو پریشان نہ کیا کریں ایسے لوگوں کی طرف دیکھ کے۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی پازیٹیو سوچ دی ہے۔ یہ جو ہوتے ہیں نا دکھاوا کے لوگ، خود پسند لوگ، آپ دیکھیں گے، میں کہتی ہوں میں ان کی طرف دیکھ کے ہمیشہ مجھے تکلیف ہوتی ہے، میں کہتی ہوں ترس آتا ہے مجھے کہ یار ہر وقت دوسروں کو نیچا دکھانے والے لوگوں کو خود ذہنی طور پہ کتنے وہ پریشان ہیں کہ میں نے اب یوں نہیں سازش کرنی ہے، میں نے کس طریقے سے دوسروں کو نیچا دکھانا ہے۔ آپ خود دیکھیں کہ اپنی زندگی میں کتنا کوئی پریشان ہے۔ ایسے لوگ کبھی بھی اپنی زندگی کو انجوائے نہیں کرتے، کیونکہ ان کا مقصد صرف دوسروں کو نیچے دکھانا ہوتا ہے۔ تو اگر آپ کے خاندان میں بھی ایسے لوگ ہیں تو وہاں پہ ذرا سی اپنی انا کا، اپنی ایگو کا استعمال کر کے ایسے لوگوں سے دور ہو جائیں، ان کو اپنی زندگی سے نکال دیں۔ ان لوگوں کا آپ کی زندگی میں رہنے کا کوئی مقصد نہیں ہے۔ یقین کریں انسٹاگرام پہ اکثر میری سسٹر مجھ سے بات کرتی ہیں، وہ یہ چیز کہتی ہیں کہ ابھی جوائنٹ فیملی میں رہتے ہوئے کیسے انسان دوسروں کو اگنور کر سکتا ہے، بالکل کر سکتا ہے۔ آپ اتنی مضبوط ہونی کہ جو لوگ آپ کو تکلیف دیتے ہیں، آپ کو نیچا دکھانا چاہتے ہیں، آپ کو تانے دیتے ہیں، آپ کو بات لگاتے ہیں، آپ کے شوہر کو سکھانے کی کوشش کرتے ہیں، آپ چاہو تو آپ ایسے لوگوں کو اگنور کر سکتی ہیں۔ یہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ یقین کریں کہ اگر آپ پلٹ کے ان کو جواب نہیں نہ دو گے تو وہ کتنی دیر، ان کا مقصد صرف باتیں کرنا ہے، کبھی ادھر کی باتیں کر لی، کبھی ادھر کی باتیں کر لی، باتیں کر سکتے ہیں۔ میں بھی سسرال میں رہتی ہوں، میں بھی جوائنٹ فیملی میں رہتی ہوں۔ جب انسان اپنے اصول بنا لیتا ہے نا، ان پہ پھر ڈٹ جاتا ہے تو کوئی بھی شخص اس کو نیچا نہیں دکھا سکتا۔ آپ 2 ٹائم کی بجائے 1 وقت کی روٹی کھا لو، لیکن عزت سے کھاؤ۔ میں ہمیشہ یہ بات کہتی ہوں، جو چیزیں آپ کو نہیں اچھی لگتی بے شک نو بولو، جو کام آپ کو نہیں پسند اس پہ ڈٹ جاؤ، کیا کر لے گا کوئی۔ ہمیشہ بہت ساری میری سسٹر ایسی ہیں جو کہتی ہیں کہ رشتے تو نبھانے ہیں نا، رشتے نبھانے کی خاطر میں نے اپنے آپ کو اتنے سال مار لیا ہے۔ آپ کی طرف سے ہی ہے، سامنے والا بھی تو اگر 10 میں سے 8% آپ کوشش کر رہے ہو، 2% آپ کا شوہر بھی تو آپ کا رشتہ بچانا چاہتا ہے نا۔ بار بار اتنی مہنگائی میں شادیاں نہیں ہوتی نا، نہ ہی رشتے ٹوٹتے ہیں۔ تو یہ جو ڈر ہے نا اندر سے اپنے آپ کو مار کے جو آپ جی رہے ہو نا، یہ ڈر کو ختم کرتے ہیں۔ کوئی آپ کا کچھ نہیں کر سکتا جب تک آپ خود کو نا، یہ جو ہوتا ہے نا ڈر جو ہوتا ہے نا دوسروں کا، میری ساس کیا کرے گی، میرا شوہر مجھے گھر سے نکال دے گا، یہ ہم نے اندر سے خود اپنے اندر ڈر پیدا کیا ہوتا ہے۔ کوئی کچھ نہیں کر سکتا آپ کو، کوئی نہیں مار سکتا آپ کا، کوئی نقصان نہیں آپ کو پہنچا سکتا۔ جب بھی میں ہمیشہ یہ بات کہتی ہوں کہ آپ خود کو نقصان پہنچا رہے ہو، آپ سے زیادہ آپ کا کوئی دشمن نہیں ہو سکتا۔ تو اس لیے لوگوں سے ڈرنا ختم کر دیں، اللہ تعالیٰ کی ذات اوپر ہے، اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ مدد مانگیں، جو بھی چیزیں چاہیے جو بھی ہے اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ رجوع کریں۔ ہم اکثر پتہ ہے کیا کرتے ہیں، ہم آس پاس کے لوگوں سے مشورہ کرتے ہیں، ہم اپنے رب سے مشورہ نہیں کرتے، ہم اپنے رب سے نہیں مانگتے۔ ہمارے اندر سب سے بڑی کمزوری ہے جو ہماری زندگی میں پریشانیوں کا باعث بنتی ہے۔ تو میں امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو میں آپ کو کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر کر دیجیے گا۔ اس کے علاوہ جو بھی میرے چینل پہ نیو ہیں جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور نوٹیفیکیشن والے بٹن کو بھی آن کر دیجیے گا۔
ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔